हाफिज साहब के बयानात के लिए हाफिज साहब के ऑफिशियल चैनल हाफिज अब्दुल सत्तार स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला सही तरीके से बात कहने की, सुनने की, समझने की, फिर उस पे अल्लाह ताला हम सब मुसलमान भाइयों को अमल की भी तौफीक अता फरमाए। हमें अपने प्यारे आका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजना चाहिए, क्यों कि उसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। अल्लाह तबारक व ताला हमसे खुश होता है, अल्लाह तबारक व ताला हमको हमारे ऊपर 10 रहमतें नाजिल करता है और हमारे 10 गुनाहों को माफ़ करता है और हमारे 10 दर्जात को बुलंद करता है। तो दुरूद शरीफ पढ़ें और दूसरों को पढ़ने के बारे में भी कहें। अल्लाह ताला और फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं। बेशक अल्लाह ताला और उनके फरिश्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजो। अल्लाह और अल्लाह के रसूल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं। और हदीस में भी दुरूद भेजने के बड़े फजाइल आए हैं और दुरूद ना भेजने पर सख्त वईदें आई हैं। जलील में 2 हदीसें जिक्र की जाती हैं। नंबर 1, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जलील व खार हो वो आदमी जिसके सामने मेरा जिक्र आया पर उसने मुझ पर दुरूद ना भेजा। हदीस नंबर 2, जलील व खार हो वो आदमी जिस पर रमजान का महीना आया फिर वो गुजर गया उससे पहले कि उसकी मग़फ़िरत का फैसला हो, यानी उसने रमजान का महीना गफलत और खुदा फरामोशी में गुजार दिया और तौबा इस्तिग़फ़ार करके अपनी मग़फ़िरत का फैसला नहीं कराया। हदीस जलील व खार हो वो आदमी जिसके माँ बाप या उन में से कोई एक उसके सामने बुढ़ापे को पहुंचा पर उन दोनों ने या एक ने उसको जन्नत में दाखिल नहीं कराया, यानी उनकी खिदमत करके उसने जन्नत का इस्तिकाक पैदा नहीं किया। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बखील वो आदमी है जिसके सामने मेरा जिक्र आया पर उसने मुझ पर दुरूद ना भेजा। दुरूद सलाम भेजने वाले का फायदा। दुरूद और सलाम अगरचे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक दुआ है, मगर जिस तरह दूसरों के लिए दुआ करने का मकसद उसको नफ़ा पहुंचाना होता है, सलातु सलाम का ये मकसद नहीं। हमारी दुआओं को अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़तअन हाजत नहीं, बल्कि जिस तरह इबादत बंदों पर अल्लाह ताला का एक हक है, मगर उसका मकसद अल्लाह ताला को नफ़ा पहुंचाना नहीं।
بلکہ اپنی عبودیت کا اظہار مقصود ہوتا ہے اور اس کا نفع عابد کی طرف لوٹتا ہے۔ اسی طرح درود شریف بھی آقا سے عقیدت و محبت کے اظہار کا ایک طریقہ ہے اور اس کا نفع بھی درود بھیجنے والے کی طرف لوٹتا ہے۔ حدیث میں ہے جو بندہ مجھ پر ایک دفعہ درود بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 خاص رحمتیں نازل فرماتے ہیں۔ درود و سلام کی حکمتیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے پر حکمتیں۔ پہلی حکمت عقیدت توحید کی حفاظت۔ درود شریف دین کو تحریف سے بچاتا ہے، اس سے شرک کی بڑی جڑ کٹتی ہے اور درود بھیجنے سے یہ بات ذہن نشین ہوتی ہے کہ سیدنا کائنات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کی رحمت اور وہ نظر کریم کے منتظر ہیں اور منتظر ہستی بے نیاز ذات کی شریک سے وحشم نہیں ہو سکتی۔ دوسری حکمت دعاؤں میں قبولیت کی صلاحیتیں پیدا کرنا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا ارشاد ہے دعا آسمان و زمین کے درمیان رکی رہتی ہے، اس میں کچھ بھی اوپر نہیں جاتا یہاں تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں۔ تیسری حکمت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ قرب پیدا کرنا۔ حدیث شریف میں ہے قیامت کے دن مجھ سے قریب وہ امتی ہوگا جو مجھ پر کثرت سے درود بھیجتا ہوگا۔ میرے بھائی، درود شریف ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر زندگی میں ایک بار ضرور بھیجنا ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن سب سے زیادہ میرے قریب میرا وہ امتی ہوگا جو دنیا میں سب سے زیادہ میرے اوپر درود بھیجنے والا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان باتوں پہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین۔